अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू मैरिज डन। उम्मीद है आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और ज़िंदगी को भरपूर तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। अच्छा, हम में से अक्सर ख़वातीन की सुबह का आगाज़ किस तरह से होता है? क्या ऐसे नहीं होता कि हम सुबह जल्दी से अलार्म की आवाज़ में उठते हैं और हम देखते हैं कितना ज़्यादा टाइम हो गया, उठकर हम भागते हैं, जल्दी जल्दी नाश्ता बनाया, सबको उठाया, बच्चों को रेडी किया, हस्बैंड को नाश्ता दिया, उनको स्कूल भेजा, ऑफ़िस भेजा और उसके बाद हम फ़ोन लेकर बैठ जाते हैं और घंटा हम बैठकर स्क्रॉलिंग करते हैं या टीवी के सामने बैठ जाते हैं और फिर हमें याद आता है कि ये काम करना है, ये काम करना है और फिर एक काम, दूसरा काम, तीसरा काम, लाइक क्योटिक वे में, एक रश में हम अपनी सुबह का आगाज़ करते हैं और इसी तरह से हम अपना पूरा दिन गुजारते हैं। एक काम अभी हमारा पूरा नहीं होता तो हम अगले के बारे में सोच रहे होते हैं कि मुझे आगे क्या करना है। लेकिन अगर हमारी सुबह सुकून में गुजरे, पीसफुल वे में गुजरे तो हमारा पूरा दिन ही पुरसुकून गुजरेगा। और अगर हमारी सुबह का आगाज़ एक क्योटिक वे में होगा, भाग दौड़ में होगा, तो हमारा पूरा दिन ऐसे भागते दौड़ते ही गुजरेगा। हम अपने पूरे दिन की टोन अपने मॉर्निंग में सेट कर लेते हैं। सुबह का आगाज़ हम जिस तरह से करते हैं ना, हमारा पूरा दिन उसी तरह से गुजरता है। बैड मूड में सुबह का आगाज़ करेंगे, पूरा दिन बुरे मूड में गुजरेगा। सुबह का आगाज़ अच्छे मूड के साथ करेंगे, पूरा दिन आपका अच्छा गुजरेगा। सो पूरे दिन की टोन आप सेट कर लेते हैं मॉर्निंग में। अपनी सुबह का आगाज़ केओटिक नहीं बल्कि काम, इंटेंशनल और पीसफुल तरीके से करें। और जब मैं बात करती हूँ स्लो मॉर्निंग की, तो इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं होता कि आपने सुस्त हो जाना है या सुस्ती होगी आपको मॉर्निंग में, नहीं। इसका मतलब ये होता है कि आप अपने हर लम्हे को महसूस करके, फील करके गुजारते हैं, हर लम्हे में मौजूद रहते हैं। आपको आने वाले वक्त की फ़िक्र नहीं होती। जो मैं आपसे माइंडफुल लिविंग की बात करती हूँ या लिविंग इन द प्रेजेंट मोमेंट की बात करती हूँ, तो उसका आगाज़ आप इस तरह से करते हैं कि आप हर लम्हे को महसूस करके जीना, उसमें फुल इन्वॉल्व होकर उस लम्हे को गुजारना शुरू करते हैं। और जब आप इस तरीके से अपनी ज़िंदगी को जीना शुरू करते हैं तो ज़िंदगी का मज़ा आपको आता है, क्योंकि आप हर लम्हे को फुल तरह से जीते हैं, क्योंकि आप उसको महसूस करके गुजारते हैं। लेकिन हम लोगों की ये आदत होती है कि हम जो भी कर रहे होते हैं, हम आगे आने वाले वक्त के बारे में सोच रहे होते हैं, आगे क्या करना है, आगे क्या करना है, मतलब हम भाग दौड़ में लगे होते हैं। अपनी मॉर्निंग्स को पीसफुल बनाना शुरू करें। इफ़ यू वांट टू हैव पीस इन योर लाइफ, अगर आप सुकून चाहते हैं अपनी ज़िंदगी में, तो उस सुकून को आपने कहीं हासिल नहीं करना, आपने उसके पीछे नहीं भागना, बल्कि वो सुकून आपने अपने अंदर खुद तलाश करना है, आपने खुद उसको क्रिएट करना है। और याद रखिए कि जब आप अपने दिन का आगाज़ एक पीसफुल तरीके से, क्लैरिटी के साथ, काम, पुरसुकून तरीके से जब आप सुबह का आगाज़ करते हैं, तो ये एक तरीका है खुद को रिस्पेक्ट देने का। अभी देखें, अगर हम किसी को रिस्पेक्ट देते हैं, किसी को इज्जत देते हैं, तो हम सुकून से उसके पास बैठते हैं, बातचीत करते हैं, चाय पीते हैं, हम आहिस्ता आहिस्ता हर लम्हे को गुजारते हैं, हम भाग दौड़ में नहीं लगे होते। जब आप सुबह का आगाज़ एक पुरसुकून तरीके से करते हैं, तो इन रियलिटी आप खुद को रिस्पेक्ट दे रहे होते हैं। आज मैं आपसे बात करूंगी कि इफ़ यू वांट टू एंटर इन योर पीसफुल एरा, अगर आप चाहते हैं कि आप अपनी ज़िंदगी एक पीसफुल तरीके से गुजारें, आप अपनी ज़िंदगी में सुकून चाहते हैं, तो आप अपनी मॉर्निंग का आगाज़ पीसफुल वे में करना शुरू कीजिए। और वो आप कैसे करेंगे, दिस इज़ व्हाट आई एम गोइंग टू शेयर विद यू। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। अपनी एक पीसफुल मॉर्निंग रूटीन बनाइए, ठीक है। आप इस चीज़ की कोशिश कीजिए कि सुबह का आगाज़ आपका भाग दौड़ में और क्योटिक वे में ना हो। सुबह के टाइम आपके घर में एक भगदड़ ना मची हो, बल्कि सुकून के साथ आप सुबह का आगाज़ करें। उसके लिए आपने एक प्रॉपर मॉर्निंग रूटीन बनानी है। उसके लिए सबसे पहले ज़रूरी है वेक अप सॉफ्टली, यानी आप सुबह उठते कैसे हैं। अच्छा, हम उठते हैं, अक्सर हमें एकदम जहन में आता है कि आज तो मैंने इतने बजे उठना था, और एकदम झटके के साथ हम उठते हैं और भागते हैं। नो, आप किस तरह से आगाज़ करेंगे। देखें, एक तो सबसे पहले आप जिस टाइम आप अभी उठती हैं ना, ज़ाहिर है आपके सुबह काम होते हैं, बच्चों को स्कूल भेजना है, हस्बैंड को ऑफिस भेजना है, नाश्ता तैयार करना है, सबको नाश्ता देना है। तो आप अभी जिस टाइम भी उठती हैं ना, उससे थोड़ी देर पहले आप उठना शुरू करें। आधे घंटे से स्टार्ट करें, 1 घंटे तक ले जाएं। 1 घंटा आपका खुद को देना मॉर्निंग में इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो सुबह का आगाज़ आप सॉफ्ट तरीके से करेंगी, केओटिक वे में नहीं करेंगी, रश में नहीं करेंगी। कैसे करेंगी कि सबसे पहले तो जो आप अलार्म लगाएं ना, कोशिश करें कि वो अलार्म की जो साउंड आप सेट करेंगी वो कोई सॉफ्ट होनी चाहिए, एकदम बहुत लाउड
ساؤنڈ نہیں ہونی چاہیے، ٹھیک ہے. سافٹ ساؤنڈ رکھیں، لاؤڈ ہو بٹ سافٹ ہو، ٹھیک ہے. اس کے بعد جب آپ اٹھیں تو اٹھتے ساتھ ہی آپ کے فیس پر ہلکی سی اسمائل ہونی چاہیے. یو شوڈ فیل دس مومنٹ کہ آپ کو ایک نیا دن ملا ہے، اللہ نے آپ کو ایک نیا موقع دیا، ٹھیک ہے. تو اس کو فیل کرتے ہوئے، محسوس کرتے ہوئے الحمدللہ کہیے اور اپنے فیس پر ہلکی سی اسمائل لے کر آئیں، ٹھیک ہے. اس کے بعد سیکنڈ امپورٹنٹ تھنگ از موو سلولی. آہستہ آہستہ آپ اپنی باڈی کو بھی جگائیں گے. آپ کا مائنڈ تو جاگ گیا ہے، اب آپ اپنی باڈی کو جگائیں گے. کیسے؟ کہ جب آپ اٹھ کر بیٹھیں گی تو ہلکی سی آپ اسٹریچنگ کریں، ٹھیک ہے. اپنی لیگس کی اسٹریچنگ کریں، آرمس کی اسٹریچنگ کریں، نیک کی اسٹریچنگ از ویری ویری امپورٹنٹ. فیس کو ذرا اپ اور ڈاؤن کریں، نیک کی اسٹریچنگ کریں. سو اپنی باڈی کو بھی جگا لیں. اس کے بعد پھر ضروری ہے ٹو نرش یور سول، یعنی اپنی روح کو آپ نے اس کا کھانا پرووائڈ کرنا ہے. وہ کیا ہے؟ عبادت ہے اللہ کی. وضو کر کے آئیں گے، فریش ہوں گے اور پھر آپ نماز پڑھیں گی. اور نماز سے زیادہ سکون دینے والی تو کوئی اور ایکٹیویٹی ہو ہی نہیں سکتی. سو نماز پڑھیں سکون کے ساتھ، بھاگتے دوڑتے نہیں کہ جلدی جلدی 2 رکعتیں پڑھیں اور بھاگیں، نہیں. سکون کے ساتھ نماز پڑھیں، آرام سے نماز کے بعد صبح کے اذکار ہوتے ہیں وہ کریں. سو اس طرح سے آپ اپنی روح کو اس کی غذا پرووائڈ کریں گے، آپ نرش کریں گے اپنی سول کو. اس کے بعد نرش یور باڈی مائنڈفلی، کہ اب آپ نے اپنی باڈی کو نرش کرنا ہے، یعنی اس کو غذا پرووائڈ کرنی ہے. صبح آپ کی جس چیز سے بھی آنکھ کھلتی ہے، لائک چائے سے، کافی سے، جس سے بھی، وہ بنائیے. اور بناتے ہوئے بھاگ دوڑ میں نہیں، اس کو بھی محسوس کرتے. مجھے تو سب سے زیادہ جو میں انجوائے کرتی ہوں نا، جو میل بنانا، دیٹ از بریکفاسٹ. بریکفاسٹ میں بہت زیادہ انجوائے کرتی ہوں اور میں چاہتی ہوں کہ ڈیلی میری ڈفرینٹ ورائٹی ہو. اور بریکفاسٹ کو بنانے کا جو پروسیس ہے وہی میں بہت زیادہ انجوائے کرتی ہوں، اور بریکفاسٹ کرنا بھی انجوائے کرتی ہوں. مجھے لگتا ہے اٹ از دا موسٹ اسپیشل میل آف دا ڈے. سو اس کو اسپیشل بنائیے، یعنی اس کو پکانا بھی انجوائے کیجیے اور پھر اس کو کھانا بھی انجوائے کیجیے. وہ بنائیے جو آپ کو پسند ہو. سو جب آپ کافی بنائیں یا آپ چائے بنائیں تو اس کو ایسے بنائیں اہتمام کے ساتھ، ٹھیک ہے. اپنے فیوریٹ برتن میں بنائیں. میں تو کافی پیتی ہوں مارننگ میں، اور میں بہت انجوائے کرتی ہوں کافی میکنگ پروسیس. مجھے کافی پینا تو پسند ہے لیکن کافی کو بنانا زیادہ مجھے پسند ہے، ٹھیک ہے. سو اگر آپ چائے پیتے ہیں، کافی پیتے ہیں، اس کو بنائیے. اس کا جو اروما ایک ہوتا ہے، خوشبو ہوتی ہے جو آپ کے کچن میں پھیل جاتی ہے، اس کو محسوس کیجئے، ٹھیک ہے. اس کو انجوائے کیجئے. پھر جب آپ اس کو پئیں گی تو پورے یعنی اس کے ٹیسٹ کو فیل کر کے فل پریزنس کے ساتھ. اس کے بعد ویری ویری امپورٹنٹ، پروٹیکٹ یور پیس. آپ نے صبح کے ٹائم ہر اس چیز سے دور رہنا ہے جو کہ آپ کو بے سکون کر دیتی ہے. ہر اس انسان سے دور رہنا ہے جو آپ کی زندگی میں بے سکونی لے کر آئے. ہر اس سوچ سے دور رہنا ہے جس سے کہ آپ پریشان ہو جائیں یا بے سکون ہو جائیں. سو صبح کے ٹائم آپ کو چاہیے کہ آپ اپنے پیس کو پروٹیکٹ کریں، اپنے اسپیس کو پروٹیکٹ کریں. کیسے کریں گے؟ کہ آپ کوشش کریں کہ صبح اٹھنے کے 1 گھنٹے تک آپ نے کوئی سوشل میڈیا یوز نہیں کرنا، کوئی اسکرین نہیں دیکھنی، کوئی نیوز نہیں دیکھنی. 1 گھنٹے میں کچھ بھی ایسا نہیں ہو جائے گا دنیا میں جو آپ کو پتہ نہیں چلے گا تو کوئی قیامت آ جائے گی. کوئی ایسے انسان کا کوئی اتنا امپورٹنٹ میسج یا کال نہیں ہے کہ کسی کو بہت امپورٹنٹ کوئی بات ہوگی یا ایمرجنسی ہوگی تو آپ کو کال آ جائے گی. آپ کو میسیجز چیک کرنے کی یا نوٹیفیکیشنز چیک کرنے کی ضرورت نہیں ہے. صبح کا جو ٹائم ہوتا ہے اس میں بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ آپ خاموشی کے ساتھ سکون میں وہ ٹائم گزاریں. تو آپ کوشش کریں کہ پہلا جو گھنٹہ ہے اس میں آپ کوئی فون یوز نہ کریں. اس کے بجائے یہ کر لیں کہ آپ کچھ ریڈ کریں. اور سب سے بہترین ہے قرآن پاک، کیونکہ ہمیں کہا بھی گیا ہے کہ سب سے بہترین قرآن فجر کا قرآن ہے. سو آپ جب کافی پی لیں، چائے پی لیں، کچھ کھا پی لیں، یعنی اپنے آپ کو نرش کر لیں، تو اس کے بعد قرآن پاک کی تلاوت کریں. تھوڑا سا قرآن پاک پڑھ لیں. کوئی اور بک آپ نے پڑھنی ہے وہ پڑھ لیں، ٹھیک ہے. اگر آپ کو جرنلنگ کرنے کی عادت ہے، لکھنے کی عادت ہے، آپ نے پلان کرنا ہے کہ آگے آپ نے دن پورا کیسے گزارنا ہے، وہ کر لیجئے. اس کے ساتھ ساتھ خاموشی میں بیٹھیں اور مارننگ کی جو جتنی بھی آوازیں ہوتی ہیں، جیسے میں تو صبح جا کے باہر بیٹھ جاتی ہوں، پہلے تو چڑیوں کی چہچہانے کی آوازیں آتی ہیں، میں سورج کو نکلتا ہوا دیکھتی ہوں، پھر ہر طرح کا پرندہ. صبح کے ٹائم جو آپ کو برڈز کی ورائٹی نظر آتی ہے نا، وہ آپ کو اور کسی ٹائم نظر نہیں آتی. اتنے خوبصورت خوبصورت پرندے صبح کے ٹائم نکلتے ہیں، ان کی آوازیں سننا مجھے بہت پسند ہے. تو خاموشی میں صبح کا ٹائم گزاریے اور اس میں جو مارننگ ساؤنڈز ہیں ان کو انجوائے کیجیے. اس کے بعد ہے سیٹ دا ٹون. مارننگ کا آغاز تو آپ نے پیسفل کر ہی لیا ہے، پورے دن کو بھی آپ نے ایک پیسفل وے میں گزارنا ہے. اس کی ٹون آپ سیٹ کریں گے. صبح اٹھ کے آپ جتنے بھی کھڑکیاں دروازے ہیں وہ کھول دیا کریں.
कर्टन साइड पर कर दिया करें ताकि थोड़ी सी ताज़ा हवा और धूप आपके घर में आए, वो बहुत ज़रूरी होती है, ठीक है। उसके साथ साथ अगर आपको ह्यूमिडिफायर चलाना पसंद है या आप इंसेंस बर्नर चलाते हैं या इंसेंस स्टिक्स चलाते हैं या ऊद जलाना पसंद है, वो थोड़ा जला लिया करें। मेरे घर में जब डेली मॉर्निंग में सफाई हो जाती है, मेरा घर साफ़ हो जाता है, तो मैं ज़रूर ऐसी कोई ना कोई फ्रेगरेंस अपने घर में ऑन करती हूँ। फ्रेगरेंट और सेंटेड कैंडल्स ऑन कर लें, आप ऊद बर्न कर लें, इंसेंस स्टिक्स ऑन कर लें, कुछ भी, एनीथिंग। और उसके साथ साथ आप कुछ पुरसकून सा सुने, और सबसे बेहतरीन क्या है, कुरान पाक। मैं अपने घर में डेली मॉर्निंग में जब सफाई हो जाती है, मैं अपने घर में बर्नर ऑन कर देती हूँ और साथ ही मैं अपने घर की लाइट्स डिम कर देती हूँ, एक्स्ट्रा लाइट्स ऑफ कर देती हूँ, और जी मैं लगा लेती हूँ रुकिया और उसके बाद सूरह रहमान। डेली मेरे घर में ये लगता है और इससे आपको एक सुकून का एहसास होता है, आपको एक पीसफुल अपना घर लगता है, ठीक है। सो अपने पूरे दिन की टोन आप इस तरह से सेट करेंगे और इस तरह से आप अपनी मॉर्निंग का आगाज़ करेंगे। लेट पीस बी द फर्स्ट थिंग यू इनवाइट into your day। सुबह का टाइम आप अपने दिन का आगाज़ जब आप पुरसकून तरीके से करते हैं तो आप सुकून को, पीस को अपने अंदर उतारते हैं, अपने घर में उतारते हैं, अपनी सराउंडिंग्स में उतारते हैं। और जब आप इस तरह से अपने दिन का आगाज़ करते हैं ना, तो आपके अंदर पीस आता है, आप पॉजिटिविटी की तरफ जाते हैं, और फिर आप जहाँ पर भी जाते हैं, जिससे भी मिलते हैं, आप इस पीस को अपने अंदर लिए हुए होते हैं और इसी को आप हर जगह फैलाते हैं। आप जहाँ जाते हैं सुकून लोगों को फील होता है आपकी ज़ात से, आपसे पॉजिटिव वाइब्स आती हैं। सो remember that when you start slow you move through your day with grace not haste। चलें जी, ये थी मेरी आज की वीडियो। आई होप कि मेरी आज की वीडियो से आपने कुछ ना कुछ ज़रूर सीखा होगा। एक बार आप स्लो मॉर्निंग रूटीन इसको करके देखें, यू विल लव इट, और इसको अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं। यू विल फील द रियल चेंज इन योर लाइफ, यू विल फील द पीस इन योर लाइफ। चलें जी, दैट वाज ऑल अबाउट टुडे। दिस इज़ मारिया साइनिंग ऑफ until my next video। अल्लाह हाफिज़।